अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स। मैं राना अदनान मुदस्सर बात कर रहा हूँ। बहरिया टाउन कराची में ओवरऑल मार्केट की सिचुएशन को डिस्कस करेंगे कि मुहर्रम हॉलीडेज़ के बाद इस वक्त मार्केट की सिचुएशन क्या है, किस तरह से लोगों का कॉल वॉल्यूम है और क्या ट्रेंड्स हैं कि लोग रेडी प्रॉपर्टीज़ की तरफ जा रहे हैं या प्लॉट्स पे ट्रेडिंग हो रही है और प्लॉट्स की कीमतें ये वक्ती तौर पर बढ़ रही हैं या आइंदा आने वाले कोई 8 से 10 माह या पूरे एक साल तक ग्राफ मुसलसल ऊपर जाएगा। तो मैं यहाँ पे दो तीन चीज़ें क्लियर करना चाह रहा हूँ कि बहरिया टाउन में इस वक्त प्लॉट्स की ट्रेडिंग सेल परचेज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से चल रही है। इनफैक्ट बहरिया टाउन में जो एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था जिसे बहरिया ग्रीन्स के नाम से जाना जाता है, बहरिया ग्रीन्स पे अनबिलीवेबल किस्म की डेवलपमेंट चल रही है जिसको आप लोग, मैं सारे कस्टमर्स को इनवाइट करता हूँ और जो लोग बहरिया ग्रीन्स के इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाहें, जिन लोगों ने किया उन लोगों को भी, जिन्होंने नहीं किया उन लोगों को भी मैं इनवाइट करूँगा कि आप लोगों को कम से कम इस प्रोजेक्ट का जो स्पीडी डेवलपमेंट यहाँ जॉब हो रही है इसको आके देखें। बेसिकली मैंने अभी चंद दिन पहले कुछ वीडियोस दी कि बहरिया टाउन ने अपनी माजी की गलतियों से बहुत कुछ सीखा। उसमें ये चीज़ भी मेंशन की थी कि बहरिया टाउन ने बहरिया स्पोर्ट्स सिटी, बहरिया पैराडाइज या इससे पहले जितने भी प्रोजेक्ट्स दिए वो डिले हुए होंगे, लेकिन आज जिस तरह से, जिस स्पीड से बहरिया ग्रीन्स का प्रोजेक्ट डेवलप हो रहा है, तो इन चीज़ों को देख के लगता है कि बहरिया टाउन ने वाकई अपनी माजी की गलतियों से बहुत कुछ सीखा है और इस वक्त दे आर वर्किंग ऑन देयर क्रेडिबिलिटी और दे आर वर्किंग टू डिलीवर, एक्चुअल में डिलीवर करने की तरफ ये लोग आ रहे हैं। और बहरिया पैराडाइज में आप लोगों को याद होगा कि प्रीसिंक्ट 56 और प्रीसिंक्ट 57 में 1000 यार्ड्स के रेजिडेंशियल प्लॉट्स दिए थे जिसमें बहुत बड़ी अट्रैक्शन ताज महल के नाम से थी। तो ये भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता चलूँ कि बहुत जल्द ताज महल पे भी कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाएगा, यानी डेवलपमेंट का काम वहाँ शुरू हो जाएगा। प्रीसिंक्ट 57 और 56 का जो डेवलपमेंट या इंफ्रास्ट्रक्चर का काम कह लें, वहाँ पे किसी हद तक ये काम शुरू कर दिया गया और कुछ काम कंप्लीट भी हो गया। आप लोग मैप के अकॉर्डिंगली इस साइट को विज़िट करना चाहें तो आप लोग पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स हमारी टीम से हेल्प लेके इस जगह को ज़रूर देखें। बेरिया ग्रीन्स के प्रोजेक्ट को मैंने यहाँ पे इसलिए मेंशन किया कि बेरिया ग्रीन्स का एक प्रोजेक्ट जो बहुत बड़े स्केल पे ये प्रोजेक्ट है, कुछ अर्सा पहले बेरिया टाउन ने इसको लॉन्च किया। इसमें 75 यार्ड्स के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं और इसके ऊपर किस पैटर्न पे घर बनेंगे वो भी यहाँ पे बेरिया टाउन ने मॉडल स्ट्रीट बना के बता दिया कि यहाँ पे 4 बेडरूम अकोमोडेशन के ग्राउंड+2 स्टोरी बिल्डिंग के साथ घर बना सकते हैं। अदरवाइज़ आज से पहले बेरिया टाउन ने जितनी भी परमिशन दी कंस्ट्रक्शन करने के लिए, वो 125 गज के घर पे थी या 2000 गज के घर पे, या आपको फार्म हाउस यानी 1 एकड़ या 2 एकड़ पे बनाना था। बेरिया टाउन ने हमेशा ग्राउंड+1 स्टोरी बिल्डिंग बनाने की परमिशन दी, रेजिडेंशियल की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा बेरिया ने कमर्शियल में तो हाई राइज की परमिशन दी, लेकिन रेजिडेंशियल में ग्राउंड+1 स्टोरी से ऊपर कंस्ट्रक्शन की परमिशन नहीं दी। लेकिन इस बहरिया ग्रीन्स के प्रोजेक्ट में ग्राउंड+2 स्टोरी कंस्ट्रक्शन करने की परमिशन दी जा चुकी है। ये चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। और फिर इससे नेक्स्ट बात ये है कि ये बहुत बड़े स्केल पे प्रोजेक्ट है। ये कुछ चीज़ें सुनने में आती हैं बहरिया ग्रीन्स के बारे में कि बहरिया ग्रीन्स का प्रोजेक्ट वो प्रोजेक्ट है जहाँ नया पाकिस्तान स्कीम के मुताबिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पे रेजिडेंशियल कॉलोनीज़ या कुछ घर बनाने के लिए गवर्नमेंट ने बहरिया टाउन के साथ कुछ कॉन्ट्रैक्ट किया कि ये घर बहरिया टाउन मैनेजमेंट बना के देगी। तो उसकी जगह भी यहीं इंडिकेट की जा रही है, जो एक अंदाजे के मुताबिक इसी जगह को बताया जाता है। और इससे आगे बढ़ के मैं कुछ चीज़ें आपके साथ और शेयर करूँगी। यहाँ पे HBL टावर्स बनेंगे। इसके अलावा बहरिया टाउन कुछ नई डील्स यहाँ पर देगा और यहाँ मॉडल स्ट्रीट जो 75 यार्ड्स के रेजिडेंशियल घरों की जो प्लॉट्स दिए गए, लेकिन उसके ऊपर घर किस पैटर्न से बनेंगे, वो एक 20 घरों पर मुश्तमिल एक मॉडल स्ट्रीट यहाँ पर दे दी गई है जिसको आप लोग यानी विज़िट कर सकते हैं, देख सकते हैं और इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस किस्म के, किस नेचर के यहाँ पर घर बनेंगे। और फिर इससे बढ़ के और कि बहरिया ग्रीन्स के इस प्रोजेक्ट से यहाँ ऑल्टरनेट रूट्स निकलेंगे जो यहाँ पे सुपर हाईवे की तरफ टच करेंगे, कनेक्ट करेंगे। क्योंकि बहरिया टाउन की इतनी बड़ी आबादी के लिए अभी आप लोगों को सिर्फ एक गेट मिलता है जो कि मेन जिना एवेन्यू के ऊपर गेट नंबर 1 कहलाता है, या मेन गेट है।
اور یاد رہے یہ وہی گیٹ ہے جس گیٹ پہ سب سے زیادہ ابھی ایک ہائپ کریٹ ہوا تھا، توڑ پھوڑ ہوا، گھیراؤ ہوا اور آگ لگا دی، اور اس طرح سے بہت ساری خبریں ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کے بعد تین چار فیکٹرز ہیں مارکیٹ کی بیٹرمنٹ کے لیے جس سے مارکیٹ گرو کر رہی ہے. ایک تو یہ کہ اس طرح کے انسیڈنٹ ہوئے ہیں اور اس کے بعد سچویشن سٹیبل ہو گئی، بحریہ ٹاؤن کو کچھ فیورز ملیں، کچھ سیکیورٹی کے معاملات میں بحریہ ٹاؤن کو امپاور کیا گیا. اس سے آگے اگر بات کریں تو لیگل پریمسز ڈیفائن کر دیے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے، اور سروے ڈپارٹمنٹس نے سروے کر کے سپریم کورٹ میں اپنا ورڈکٹ جو تھا وہ پوائنٹ آف ویو جمع کروا دیا کہ یہ پریمسز بحریہ ٹاؤن کے ہیں اور یہ پریمسز بحریہ ٹاؤن کے نہیں ہیں. وہاں باؤنڈری والز بنا دی گئی ہیں. اب جو ایریاز باؤنڈری وال کے اندر ہوں گے میں آپ لوگوں کو وہاں ریکمینڈ کرتا ہوں ہمیشہ انویسٹمنٹ کے لیے. جو ایریاز باؤنڈری وال سے باہر ہیں، یعنی اللیگل کہہ لیں اس کو، یا نان ڈیولپ ایریاز کہہ لیں، یا جسٹ فائلز ہوں گی وہاں پہ، یا صرف فرضی وہ نقشے ہیں جو عملی طور پہ آپ کو نظر نہیں آتے، تو ایسی جگہوں سے آپ اوائڈ کریں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ بحریہ ٹاؤن نے آلموسٹ اپنے سارے ہی پریسنگ میں کنسٹرکشن کی پرمیشن دے دی ہے، جس وجہ سے ریزیڈینشیل پلاٹس کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں. اور میں نے ابھی مینشن بھی کیا اسی ویڈیو کے شروع میں کہ آپ کو 8 سے 10 ماہ یا تقریباً 1 سال تک یہ گراف بڑھتا ہوا نظر آئے گا. اور ایک آخری بہت بڑی وجہ میں یہ بتا دوں کہ جو امینسٹی اسکیم دی گئی تھی اس کے مطابق لوگوں نے کنسٹرکشن کا آغاز کیا تھا، اور اب بھی لوگ کنسٹرکشن یہاں پہ کریں گے، اور آبویسلی اچھی سپیڈ سے اچھی تعداد میں لوگ یہاں گھر بنائیں گے، کیونکہ بحریہ ٹاؤن پاکستان کا فیوچر ہے، بحریہ ٹاؤن کراچی کا فیوچر ہے، بحریہ ٹاؤن سارے سندھ کا فیوچر ہے. اس چیز سے اب لوگ جو ہے وہ آگاہ ہو چکے ہیں. سب لوگوں کو اس چیز کو ماننا ہے. کچھ لوگ آج مانیں گے اور کچھ لوگ آئندہ آنے والے ٹائم میں تسلیم کریں گے، لیکن بحریہ ٹاؤن از دا فیوچر، یہ الٹیمیٹ بات ہے. پھر کراچی شہر میں رہنے والے لوگ اس چیز پہ اب کام کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کو بحریہ ٹاؤن کی طرف آنا ہے. بے شک فیوچرسٹک اپروچ کے مطابق وہ لوگ یہاں انویسٹ کریں، یا کچھ لوگ فوری شفٹنگ کی طرف آئیں گے. تو اس لیے کنسٹرکشن کا یہ پہلو جو ہے یہ نہایت اہم کردار ادا کرے گا. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں یہاں پہ جتنے کمرشل یا سیمی کمرشل پروجیکٹس ہیں، اس میں پرائیویٹ بلڈرز بڑا اہم رول ادا کر رہے ہیں بحریہ ٹاؤن کی آباد کاری میں، بحریہ ٹاؤن کو آباد کرنے میں. اور یہاں پر بزنس اپرچونیٹیز اور جاب اپرچونیٹیز بہت زیادہ آئیں گی جب کنسٹرکشن انڈسٹری یہاں پہ گرو کر رہی ہے. تو آپ سب کو پتہ ہے، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کے ساتھ ساتھ منسلک کم از کم ہمارے ملک میں 65 ادر انڈسٹریز ہیں جو پیرلل گرو کرتی ہیں، اور پھر لوگوں کو ڈے ٹو ڈے لائف میں بہت ساری جابس ملتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں اتنی ڈیٹیل میں اس لیے ڈسکس کر رہا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن میں اس وقت رہائشی پلاٹس کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں. اور آخر میں یہ بتاتا چلوں، پھر اجازت لوں گا، کہ بحریہ ٹاؤن میں ابھی جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ اوور آل ماہرین یہ کہتے ہیں، ریئل اسٹیٹ کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ ہر 5 سال کے بعد اوور آل پراپرٹی میں ایک بوم آتا ہے، جو پاکستان میں بھی آتا ہے، امریکہ میں بھی آتا ہے، آسٹریلیا، کینیڈا، یو اے ای، مڈل ایسٹ، ہر جگہ پہ آتا ہے. تو وہ اس وقت تقریباً 5 سال کا عرصہ گزر جانے کے بعد، جو کہ پراپرٹی کی فیلڈ میں ایک فل سٹاپ لگ گیا، یا ہلکا پھلکا پلس مائنس آتا رہا، جب لوگوں کو چیزیں واضح نہیں تھی، غیر واضح چیزیں لوگ پرچیز کرنے سے کترا رہے تھے. ناؤ دا پکچر از ویری کلیئر فار دا پراپرٹی اور فار دا انویسٹرز کو. جو لوگ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ لوگ کلیئر پکچر کے ساتھ بحریہ ٹاؤن میں انویسٹ کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اب کلیئر پکچر کے ساتھ جب آپ کو ایک پلاٹ مل رہا ہے جو 100% ڈیولپمنٹ والا ہے، آپ فوری طور پہ وہاں پہ کنسٹرکشن کر سکتے ہیں، اپنا گھر بنائیں، آپ اس کو آکوپائی کریں. تو لہٰذا یہ ساری چیزیں بھی ان کی قیمتوں کو بڑھنے میں جو کردار ادا کر رہی ہیں، تو ان میں یہ بھی ایک بڑا اہم پہلو تھا. مزید انفارمیشن اور اپڈیٹس کے لیے آپ لوگ دیکھتے رہیے، ڈسکشن کا حصہ بنتے رہیے. تھینک یو سو مچ.